أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه۔ अहबाब आज कुरान मजीद के हवाले से कुछ जो है वो फार्मूले भी आपको देता हूँ और कुछ मालूमात भी देता हूँ जो आपको यकीनन काम आएंगी वहाँ पे इंशाल्लाह। ये एक लफ्ज़ है निदा। निदा का मतलब है अरबी में बुलाते कैसे हैं। कुरान मजीद में भी निदा का जो हर्फ है वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है और उससे हमने पहचान भी ये की हुई है कि कुरान मजीद कब नाजिल हुआ। तो ये बहुत अहम चीज़ है लेकिन इंतहाई आसान है, दो जुमलों में आपको समझ आ जाएगी। जब भी या आया करे ना, या कुरान मजीद में दो लफ्ज इस्तेमाल होते हैं ए के लिए, ओ ए, उसके लिए दो लफ्ज इस्तेमाल होते हैं हमारे पास। एक लफ्ज है या और दूसरा लफ्ज है या अय्युहा। ठीक है जी, इसको हम कहते हैं हरूफ निदा। ये देख रहे हैं, हरूफ निदा, बुला रहे हैं उसको। तो अब या कब इस्तेमाल होता है और या अय्युहा कब इस्तेमाल होता है, मतलब तो दोनों का सेम है। तो फिर क्या चक्कर है? चक्कर ये है अहबाब कि ये जो या है उन नामों के साथ इस्तेमाल होता है जिसको आप बुला रहे हैं, जिसके शुरू में अलिफ लाम नहीं है। जैसे या नबी, या मूसा, या ईसा, या फिरऔन, जिनके नामों के शुरू में अलिफ लाम नहीं होता उसके सीध अदद है या नूर, या अम्मो। अम कहते हैं अंकल को, अंकल, या आम, अंकल, या अखी, भाईजान, बात सुने, या उख्ती, बहना, बहना, बाजी, या ईसा, या इबनी, और बेटे, बेटा जानी, या इबनी। इस तरह कहते हैं या बनती, बेटी, या आदम। तो या इस्तेमाल करते हैं। या अय्युहा तब इस्तेमाल करते होते हैं जब यहाँ पर जैसे रसूल है तो उसके शुरू में अलिफ लाम लगा हो। या अय्युहा रसूल बल्लिग मा उन्जिल इलैक, या अय्युहा नबी सलामुन अलैक। तो ये नबी के साथ अलिफ लाम लगा हुआ है। इस तरह कुल या अय्युहल काफिरून, तो आप देख रहे हैं कि सब के साथ अलिफ लाम लगा है, इसलिए या अय्युहा आया करेगा। दोनों में कोई फर्क नहीं है, दोनों के लिए जो है ना उसका मतलब ए होता है। बताओ नाजिया और सिद्रा, आसान है ना ये फार्मूला? ये तो याद रहेगा ना? जी जी सर। इंशाल्लाह। बस तो ये एक चीज हमने पढ़ ली, समझ लो भाई एक चीज तो कम हुई, वो जो हमने 45 सबक पढ़ने हैं। तो इतने आसान आसान है, बस इतनी सी बात है। तो ये इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको सारी जिंदगी नहीं ये चीज नहीं भूलेगी इंशाल्लाह। तो एक चीज तो मैंने आपको साथ साथ कर दी। अब एक और चीज है, वो भी इतनी ही आसान है जितना आपको अभी भी दिखाया है, बताया है। और वो ये है कि आपको मुअन्नस की पहचान पता लग जाए। मुअन्नस अरबी में कैसे होता है उसकी पहचान आपको हासिल हो जाए। अरबी जुबान में जितने भी नाम होते हैं ना वो सब मुजक्कर हैं, सारे मुजक्कर हैं। अच्छा मुजक्कर हैं, हम क्या करेंगे, मुअन्नस के अलग से पहचान होती है, अलग से उसको हम अलग कर सकते हैं। इसलिए हम मुअन्नस को अलग कर देते हैं, उसके अलावा जो बच जाएंगे ना वो सारे मुजक्कर होंगे। ऐसा नहीं है कि मैं आपको मुजक्कर का भी अलग बताऊं और मुअन्नस का अलग बताऊं, बस एक से चीज सिखा दूंगा तो दूसरी चीज वही होगी जो इसके अलावा है। तीसरा जेंडर नहीं इस्तेमाल होता, ठीक है। तो हम ये मुअन्नस को याद कर लेते हैं, ठीक है, कि मुअन्नस अरबी में है क्या। देखिए भाई, मुअन्नस की अलामात होती हैं, आप फौरन पहचान लेते हैं उसको, और वो इतना आसान है कि आप कहेंगे यार ये क्या है, ये तो हलवा बना हुआ है, हलवा, मीठा हलवा है। जैसे एक ये अलामत है भाई, ये देख रहे हैं आप, ये गोलता है, गोलता, ठीक है। जैसे मैं कहता हूँ फातिमा, इसके आखिर में है, हम इसको हा पढ़ते हैं वैसे। मदरसा, तालिबा, ये भी एक पहचान है इसकी, ता। तो ये तो बहुत आसान हो गए, तो मशहूर है, ठीक है। शाहिदा, जाहिदा, सबके आखिर में है, गोलता है। तो शजरा, आप शजरा, वो भी मुअन्नस हो गया। हर चीज इसके आखिर में ता होगी वो मुअन्नस हो जाएगी। इसके अलावा है हमारे पास, इतना इतना ही आसान है, गोल या है और उसके ऊपर खड़ी जबर है। जैसे आप कहते हैं बुशरा, बुशरा किसी लड़के का नाम कभी नहीं देखा होगा। सलमा,
लुबना, लैला, और बहुत सारे नाम है इस तरह के, आपने देखे होंगे। ये सारे के सारे क्या हैं, ये मुअन्नस की अलामत है। जब भी आप ऐसे कोई नाम देखें जिसके ऊपर खड़ी जबर है, तो आपने कहना है ये आयत मुअन्नस है। यार ये तो इतना आसान था। और एक मैं एक और भी चीज बता दूं आपको, फिर भी बताऊंगा ये चीजें, मैं आपको सैकड़ों बार बताऊंगा इंशाल्लाह, नोट वरी हो जाए। ये देखें, अगर आपकी किताब में अगर या ऐसी लिखी हुई है ना, तो आपने इसको डबल ए पढ़ना है। पता नहीं ये सदरा को ये बात याद रहेगी कि नहीं। ऐसे आया करेगा ना या, तो आपने कहना है डबल ए मैंने पढ़ना भी, बुशरा, सलमा, लुबना, लैला। अच्छा, लेकिन अगर यही या इसके नीचे दो नुक्ते नजर आ जाएं, आपने इसको डबल ई पढ़ना है। यशफी, यकफी, आपने इसको डबल ई पढ़ना है हमेशा। ये बात भी याद रहेगी नाजिया सदरा को, ये वाली जो साइड लाइन कर दी आपको, ये याद रहेगी। जी जी हाँ, सर। इसको साइड पे लिख लें आप, क्योंकि अभी हम मुन्नस पढ़ रहे हैं। तो एक तो ये दो अलामात आपको दिखा दी हैं, एक और अलामत दिखाता हूँ आप। ये है अलिफ भी होगा और हमजा भी होगा, ठीक है जी। जैसे आप कहते हैं गुम्बद खदरा, अल्लाह हमें बार बार दिखाए, ये है गुम्बद खदरा। खदरा को ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। ये मुअन्नस है। आप कहेंगे यार गुम्बद तो मुजक्कर है, गुम्बद, नीला गुम्बद, कभी सुना ही नहीं नीली गुम्बद। नीली गुम्बद तो नहीं होता, नीला गुम्बद होता है। तो ये मुअन्नस कैसे आ गया। देखिए भाई, अरबी में जो गुम्बद है उसको कहते हैं कुब्बा। कुब्बा, ये मैंने लिख दिया कुब्बा। कुब्बा का मतलब होता है गुम्बद। बताओ मेरी सिद्रा कि ये कुब्बा क्यों मुअन्नस है, कैसे पता लगा मुझे। इसमें गोलता आ रही है। बोलता है आखिर में, तो ये मुअन्नस आ गया, इसका रंग भी मुअन्नस होगा, ये बड़ी अच्छी बात है अरबी में। तो ये मैंने खदरा लिख दिया, कुब्बतु खदरा। इसी तरह आपने सुना होगा अलहमरा हाल। अलहमरा, हमरा का मतलब होता है रेड, रेड कलर, हमरा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा आयशा को हुमैरा कहते थे। हुमैरा, हुमैरा इधर आओ, हुमैरा, बड़ी सुर्ख सुर्ख गालों वाली। हुमैरा, अब हमरा का मतलब होता है रेड। तो ये कजाफी स्टेडियम के अंदर अलहमरा हाल है, कभी आपने देखा उसको, तो उसके ना दीवारें सारी रेड हैं, ईंटों की बनी हुई। तो वो हमरा है, उसको कहते हैं अलहमरा हाल। ये कजाफी ने बनाया होगा, तो अरबी ने बनाया, तो उसका नाम ही अलहमरा रख दिया है। तो ये है जी रेड कलर में हमरा। इसी तरह कुछ और भी कुरान मजीद में भी है ना, कि वो जो गाय ज़बह करने का कहा, तो यार सफरा जो है ना गाय होनी चाहिए, यानी कि येलो कलर की होनी चाहिए, सफरा। एक बीमारी का नाम भी सफरा है, ये यरकान जो होता है, यरकान, पीला यरकान, पीला पीला होता है, पता नहीं क्या होता है पीला। पीला का मतलब यही है, सफरा का मतलब पीला हट होता है, यानी कि येलो कलर को सफरा बोलते हैं। इस तरह बहुत सारे नाम हैं। और बैदा भी है, सौदा भी है, आपने सुना होगा सौदा, बैदा, यद बैदा। इस तरह ये है अलामात मुअन्नस की। लड़कियों ये कितना आसान है ना, जी सर। मुअन्नस को पहचानना बहुत आसान है। तो ये था हमारा मुअन्नस का सबक। अब मैं इसको आगे आगे लेके चलता हूँ। कुछ चीजें ना, कुछ चीज ऐसी है जो हमने चूंकि वो है ही मुअन्नस, इसलिए उसमें कोई अलामत नहीं भी हो ना, तो वो सबको पता है कि वो मुअन्नस ही है। मसलन जैसे माँ है, माँ, माँ को अरबी में कहते हैं ओम, ओम, उम्मुल मोमिनीन, है जी, उम्मे अबी कलसूम। उम का मतलब होता है माँ। अब इसमें कोई अलामत नहीं है मुअन्नस की, लेकिन यार माँ तो मुअन्नस ही होती है ना, इसलिए हम उम को मुअन्नस ही डिक्लेयर करेंगे। हाफिज उद्दीन सा तशरीफ लाए। अच्छा जी, उम का है, ये है मुअन्नस, इसलिए हम इसको अलामत नहीं चाहिए हमें, ये है ही मुअन्नस। इसके अलावा अगर आप देखें, जैसे मैं कहता हूँ उख्त, उख्त कहते हैं बहन को, इसमें अगर मुअन्नस की अलामत नहीं भी है, तो ये फिर भी मुअन्नस ही है, ठीक है, चूंकि बहन होती ही मुअन्नस है। इसलिए इसको तो मैं साइड कर रहा हूँ कि अलामत की मुझे ज़रूरत नहीं है इसमें। तीनों अलामतों में से कोई अलामत भी न पाई जाए तब भी ये मुअन्नस है। इसी तरह अगर मरियम कहा जाए, तो मरियम क्यों मुअन्नस है, क्योंकि ये औरत का नाम है भाई। मरियम कभी किसी मर्द का नाम सुना ही नहीं, तो ये भी मुअन्नस है। इसी तरह अगर मैं कहूँ जैनब, तो ये भी मुअन्नस है।
ज़ैनब भी मुअन्नस है, लड़कियों का नाम है। इसी तरह हिंद अरबी में नाम होता है, हिंद भी मुअन्नस है चूंकि लड़की का नाम है। और भी बहुत सारे नाम है, कलसूम, कलसूम भी ऐसे ही है, और बहुत सारे नाम हैं। तो ये हमने ये बात की कि अगर तीन अलामात में से मुअन्नस की अगर कोई अलामत नहीं भी है, तीन अलामत ये हैं, हाफिज हाफिज नाम क्या है, हाफिज अदील साहब, उनके लिए ये देखो तीन अलामत हैं, ता, या खड़ी जबर, और अलिफ ममदूदा, अलिफ और हमजा के साथ। ये तीनों अलामतें होती हैं, मुअन्नस की अलामतें होती हैं। हाफिज साहब, ये जो ता है, जैसे आपने कहा फातिमा में, शाहिदा, साजिदा में होती है, मदरसा के आखिर में है, शजरा, हजरा आखिर के आखिर में है ताता, तो ये मुअन्नस है। एक या होती है, जैसे बुशरा, सलमा, लुबना, लैला वगैरह के नामों में हम देखते होते हैं, तो ये भी मुअन्नस की अलामत है। जब भी आया करे किसी नाम के साथ, हमने कहना ये तो मुअन्नस है। एक जो है अलिफ और हमजा है, जैसे खदरा, गुम्मद खदरा, या फिर आप अलहमरा हाल है, या फिर आप कहते हैं बैदा, सौदा, तो रंगों के साथ आता है या बीमारियों के साथ आता है। तो ये तीनों अलामतें ना भी हो, लेकिन वो लफ्ज अगर औरतों के लिए इस्तेमाल हो रहा है तो वो मुअन्नस है। जैसे मैंने कहा बहन, माँ, और मरियम, जैनब, और ये चीजें। अच्छा, इसके अलावा भी है, इसके अलावा ये है कि अरब से हमने सुना, अरब लोगों से, वो कुछ चीजों को मुअन्नस इस्तेमाल करते हैं। वो कहते हैं ये मुअन्नस है, तो हमने कहा भी अरबों से हमने सुना है बस, उसमें अलग से कोई अलामत नहीं पाई जा रही, लेकिन वो मुअन्नस है। जैसे हमारे पास है लफ्ज है शम्स। शम्स सूरज, सूरज निकला। पाकिस्तान में, पंजाब में स्पेशली, जो सूरज है वो निकलता है, लेकिन अरब में सूरज निकलती है। शम्स मुअन्नस है। इसी तरह आग, आग को नार बोलते हैं, नार, नार मुअन्नस है। और नार से बनने वाले दोजख के जितने तबकात हैं, जो आप दोजख के नाम सुनते हैं, वो सब मुअन्नस हैं। जहीम, जहन्नम, जितने भी नाम सुनते हैं आप, नार मुअन्नस है, तो इसलिए सब मुअन्नस है। ये हमने अरब से सुना है ऐसे। इसी तरह रीह, जो हवाएं हैं, बाद समूम, बाद सबा, बाद सरसर, और पता नहीं बाद कौन कौन से बाद हैं, वो सब मुअन्नस हैं। अरबी में हवाओं के नाम जो होते हैं वो मुअन्नस रहते हैं। इस तरह एक लफ्ज कुरान मजीद में बहुत इस्तेमाल होगा, नफ्स। तो नफ्स जो लफ्ज है ये भी मुअन्नस है, ये भी याद रखिए, ये हमने सुना है अरब से, वो ऐसे कहते हैं, इसलिए हमने, ये मैं आपको सिर्फ नमूने के तौर पे बता रहा हूँ, नमूने के तौर पे बता रहा हूँ, ताकि आपको याद रहे कि कुछ एक रूल ये भी है कि हमने अरब से सुना ऐसे है भाई। बस ये रूल सिखा रहा हूँ मैं आपको, आपको ये लफ्ज नहीं सिखा रहा, आपको पता होना चाहिए ना, मैं आपको जो फार्मूले सिखा रहा हूँ मैं आपको, ये फार्मूले हैं। ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा हमारे पास कुछ और चीजें हैं जिसको हम मुअन्नस इस्तेमाल करते हैं। मसलन जिस्म के आज़ा, वो मुअन्नस होते हैं। जिस्म के आज़ा, कौन से आज़ा? जो जुड़वा होते हैं, जैसे हाथ, यद, यद कहते हैं हाथ को, तो ये मुअन्नस है क्योंकि ये दो हैं। इसी तरह ऐन, आंख को बोलते हैं, आंख, तो ये मुअन्नस है, इसमें कोई अलामत नहीं चाहिए हमें। इसी तरह रिजलुन, या रिजल को छोड़ के आप कहें कदम, जो कदम है वो भी मुअन्नस है क्योंकि ये दो होते हैं। इसी तरह उजुन, कान को कहते हैं कान, ये दो होते हैं, इसलिए ये भी मुअन्नस है। तो हमने ये अर्ज कर दिया फार्मूला, ये समझे जहन में, कि जिस्म के वो आज़ा जो दो दो हैं वो मुअन्नस होते हैं। ये रूल भी साइड साइड पे लिख लें हमने रफ कॉपी में। अच्छा, इसके अलावा जो मुल्कों के नाम होते हैं वो मुअन्नस होते हैं, मुल्कों के नाम मुअन्नस होते हैं अरबी में। इसी तरह शहरों के नाम भी मुअन्नस होते हैं। कुरान मजीद में जब भी आया करे शहरों के लिए, आपने उसको मुअन्नस इस्तेमाल करना है, शहरों के नाम। एक शहर का, मुल्क का नाम है मिस्र। मिस्र का नाम सुना होगा, मैंने भी वहां से पढ़ा है। मिस्र, आप मिस्र जब भी कुरान मजीद में आया करेगा ना, अगर, अगर याद रखो बच्चों लड़कों, मगर इसके ऊपर तनवीन आ गई, मिस्रन, मिस्रिन, और और भी मिस्रुन आ गया, तो समझ जाओ कि ये शहर के लिए आ रहा है, कि शहर में उतर जाओ बनी इसराइल, एहबितू इला मिस्रन, मिस्र उतर जाओ। इससे मुराद मिस्र मुल्क नहीं है, बल्कि मिस्र शहर, यानी शहर में उतर जाओ, फिर देखो जो तुम चाहते हो मिल जाएगा तुम्हें, हम तो तुम्हें मन्ना और सलवा दे रहे थे। तो ये आया करेगा। लेकिन अगर मिस्र बगैर तनवीन के आता है, तो आपने समझ जाना है कि ये मुल्क का नाम है। जब हदीस में आया या कहीं आया, आपको ये पता होना चाहिए कि मिस्र अगर उसमें तनवीन नहीं है ना, तो इससे मुराद मुल्क मुराद। अच्छा जी, अब ये जो मैंने आपको बताया अभी,
یہ سارا یہاں پہ لکھا ہوا میں نے آپ کو دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ یہ دیکھیں اسم کی دوسری تقسیم، یہ اوپر چھوڑ دیں، ٹائٹل چھوڑ دیں، یہ دیکھیں مذکر، وہ اسم جو نر کے لیے بولا جائے اس کو مذکر بولتے ہیں، جیسے ولد، نجم۔ ولد کہتے ہیں بھائی، ولد کا مطلب ہوتا ہے لڑکا یا بچہ، نجم کا مطلب ہوتا ہے سٹار، ستارہ، باب کا مطلب ہوتا ہے دروازہ۔ یہ ہے مذکر کی تعریف اور یہ اس کی مثال ہے۔ لیکن جیسے میں نے آپ کو عرض کیا، اس کو بھی لکھ لو کہ میں نے کہا کہ ہر چیز مذکر ہے سوائے مؤنث کے۔ تو میں مذکر کو ڈیفائن نہیں کر سکتا، اس کے کوئی رول علامتیں نہیں دکھا رہا آپ کو، بلکہ میں آپ کو مؤنث اس سے الگ کر کے دکھا رہا ہوں۔ مؤنث کو سمجھو، مذکر خود سمجھ آ جائے گا۔ عورت کو سمجھنا کتنا مشکل ہے، کتنا مشکل ہے، اف، دو چار زندگیاں چاہیے پتہ نہیں اس کے لیے۔ یعنی ایک ابو کی زندگی ہوتی ہے، پھر میری زندگی ہوتی ہے، پھر میرے بیٹے کی زندگی ہوتی ہے، وہ میں سمجھ کے اس کے بعد عورت کو سمجھ پاتا ہوں، پتہ نہیں پھر بھی پاتا ہوں کہ نہیں پاتا۔ تو مؤنث کو سمجھو بھائی، آپ کو ایک دن میں سکھا رہا ہوں بھائی، وہ اسم جو مادہ کے لیے بولا جائے، جیسے بنت لڑکی، بیٹی، مدرسہ۔ مدرسہ جب بھی آیا کرے گا نا عربی میں لڑکیوں، آپ نے سمجھ جانا ہے کہ یہ اسکول کے لیے آیا ہوا ہے۔ اسکول، مدرسہ کا مطلب اسکول ہوتا ہے۔ اب مدرسہ نہیں ہے جہاں پہ علماء کرام مولوی حضرات پڑھتے ہیں، مدرسے کا مطلب اسکول ہے۔ سیارہ کہتے ہیں، سیارہ وہ سیارہ نہیں ہے جو اڑتا رہتا ہے اور چلتا رہتا ہے آسمانوں میں، سیارہ کا مطلب ہے گاڑی، سیارہ میں سیارہ، ہاں سیارہ میں سیارہ، تو یہ ہے وہ۔ اچھا یہ تو خیر مؤنث کی، یہ تو تعریف ہے، تعریفوں کو تو یاد کرو یا نہ کرو آپ کی مرضی، چیزوں کو سمجھو بس۔ لفظی اور معنوی، یار یہ گرامر اتنی عجیب ہوتی ہے نا، اس کو اس میں نہ پڑھائے، جب وہ آپ کو ابھی اس سے پہلے بتایا نا، وہ میرا اصل تھا، یہ میرا نقل ہے جو میں آپ کو سکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو یہ میں نہیں ہوں، جو مشکل چیزیں ہوتی ہیں نا وہ میری نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ یہ بس کتابی باتیں ہوتی ہیں، جو آسان تھا جو مجھے سمجھ آیا وہ آپ کو سکھا دیا پہلے ہی۔ لفظ مؤنث کیا ہے؟ وہ اسم جس میں کوئی علامت تانیث پائی جائے۔ اوئے ہوئے، کل میں نے ایک وکیل کا نام دیکھا نوشہرہ میں، تو اس کا نام تھا تانیث، لڑکی کا نام تھا۔ تانیث کا مطلب ہوتا ہے مؤنث، یعنی کہ فیمیل یا فیمینن۔ علامت تانیث کیا ہے؟ گولتا، تائے مربوطہ یا تائے تانیث کہتے ہیں اس کو، الف مکسورہ جیسے میں نے کہا لبنہ، اور وہ جو بھی مثالیں بتاؤں گا آپ کو، الف ممدودہ جس میں الف اور حمزہ ہوتے ہیں، تائے تانیث جیسے امرأتن۔ یار یہ مثال کتنی مشکل دیتا ہے مولوی صاحب۔ امرأتن کا مطلب ہوتا ہے عورت، امرأت فرعون، سیدہ آسیہ کے بارے میں کہا نا امرأت فرعون، تو امرا کا مطلب ہوتا ہے عورت، بیوی کے لیے، مطلب عورت، میری عورت، یا اس کو بھی کہتے ہیں عورت کا مطلب بیوی بھی ہوتا ہے نا، تو یہ عورت کے معنوں میں ہے۔ ناقہ اردو کا لفظ ہے، لیلا کا ناقہ دشت میں تاثیر عشق سے سن کر فغان قیس بجائے حدی چلے، تو یہ ناقہ کا مطلب ہوتا ہے بھائی اونٹنی۔ سیدہ کا مطلب ہوتا ہے سیدہ کا مطلب ہوتا ہے محترمہ، محترمہ، سیدہ، محترمہ، سیدہ، سیدہ کسی کو بلانی ہے نا، اپنے عورت کو بلانا ہے اپنے سیدہ، اگر خاتون بڑی عمر کی ہے تو سیدہ بلاتے ہیں یا سیدہ، اور اگر لڑکی ہے آپ جیسی تو میں کہوں گا سدرا کو سدرا نہیں کہوں گا، اور یہ نازیہ کو نازیہ نہیں کہوں گا، میں کہوں گا یا آنسا، یا آنسا، لڑکی، اے لڑکی، لڑکی کو آنسا بولتے ہیں، آنسا سین کے ساتھ۔ ہاں جی، ٹو دی پوائنٹ یہ ہے کہ گول تا جو ہے یہ مؤنث کی علامت ہے۔ دوسری علامت ہے الف مکسورہ، یہ آپ الف نہیں ہے بلکہ یہ دیکھو یا ہے، اس کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو کہتے ہیں سلمہ، بشرا، لیلا وغیرہ۔ الف نہ جس میں نے کہا خضرا، حمرا، زہرا، یہ سارے نام ہیں۔ مؤنث معنوی میں وہ اسم ہوتا ہے جو کسی مؤنث کا نام ہو لیکن اس میں علامت تانیث نہ ہو، جیسے مریم، زینب، سعاد، کلثوم، کیونکہ یہ خواتین کے نام ہیں۔ ملحوظہ، بھئی لکھ لو، یہ لفظ لکھ لو ذرا، نازیہ جلدی سے لکھ لو، ملحوظہ، ملحوظہ کا مطلب ہوتا ہے نوٹ، نوٹ، ملحوظہ نوٹ۔ اخت بہن، اور ماں، ابنتن بیٹی بھی مؤنث ہے کیونکہ یہ خواتین کے نام ہیں، خواتین کو بلاتے ہیں ماں، بیٹی، بہن۔ یہ نوٹ تھا جو میں نے آپ کو یہاں پہلے لکھ دیا ہے۔ مؤنث سماعی، یار کتنا مشکل لفظ لکھا دیا، مؤنث سماعی یعنی سماعت کیا ہوا، عرب سے ہم نے سنا ایسے، وہ اسم جس کو عرب مؤنث بولتے ہیں، جیسے شمس، سورج، جیسے دار، دار کہتے ہیں گھر کو، بھئی گھر کے لیے تین لفظ استعمال ہوتے ہیں عرب میں، بیت، دار، اور ایک اور بھی ہے منزل۔
تو یہ دار کا لفظ کبھی آیا کرے گا نا، دار الحدیث، دار الندوہ، سمجھو بھائی یہ مؤنث ہے، اس کو میں نے مؤنث استعمال کر لیا۔ اور نار، مثال کے طور پہ بتائیں ہم کو، نار کے مطلب ہوتا ہے آگ۔ اچھا جی، پھر ہے جسم کے جڑواں اعضاء بھی مؤنث ہوتے ہیں، جیسے ید، جیسے اذن، جیسے عین۔ ملکوں کے نام جیسے مصر، پاکستان، روم، یہ سب مؤنث ہے۔ حروف تہجی بھی مؤنث ہوتے ہیں، لائے بھائی اس کو بھی نوٹ کر لیں، حروف تہجی مؤنث ہوتے ہیں، حروف تہجی مؤنث ہوتے ہیں بھائی۔ الف ہوتی ہے، با ہوتی ہے، تا ہوتی ہے، سا ہوتی ہے، جیم ہوتی ہے۔ تو بھائی یہ بھی عجیب چکر ہو گیا یار، یہ تو پٹھان ہی بنا دیا۔ تو خیر 12 حروف تہجی بھی مؤنث ہوتے ہیں۔ ملحوظہ، ملحوظہ کا مطلب کیا ہے نازیہ؟ ملحوظہ کسے کہتے ہیں نازیہ؟ جی سر۔ کیا ہے ملحوظہ؟ سر کیا لڑکی ہے، کیا لڑکی ہے، اس کو یاد ہی نہیں رہتا، شارٹ میموری ہے نہیں نا، گجنی ہے تو، گجنی ہے خواتین کی۔ یہ اپنا سدرا کو یاد ہوگا، سدرا بتاؤ ملحوظہ کسے کہتے ہیں؟ نوٹ کو۔ نوٹ کو بولتے ہیں نازیہ، نوٹ، نوٹ۔ او سوری۔ ہاں اس کو لکھ لو، میں کہتا ہوں لکھ لو۔ بعض اسماء کے آخر میں گول تا ہوتی ہے لیکن وہ مذکر کے لیے استعمال، اچھا یہ بھی دیکھو یار، یہ نوٹ ذرا دیکھ لو یار، بعد میں نہ کہنا مجھے کہ یہ طلحہ مؤنث ہے کہ مذکر ہے، طلحہ، خلیفہ مؤنث مذکر ہے کہ مؤنث ہے، علامہ اسد اللہ جان، علامہ مؤنث ہے کہ مذکر ہے، اور طرفہ، حمزہ، اسامہ، یہ مؤنث ہے کہ مذکر ہے؟ نہیں بھائی یار یہ مذکر ہے، کیوں مذکر ہے یار؟ کبھی آپ نے سنا کسی خاتون کا نام؟ نہیں، خلیفہ کا تو میں نے سنا ہوا ہے لیکن وہ نہیں ہے، اس کو علامہ، یہ باقی سارے جتنے نام ہیں نا یہ سارے جو ہیں وہ مؤنث مذکر ہیں، کیونکہ یہ تو مردوں کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں۔ اس طرح اور بھی بہت سارے نام ہیں، تو اس کو ذرا آپ نا اس کو استثنائی حیثیت دے دیں، اس کو استثناء حاصل ہے۔ عدالت کو اور مختلف مخصوص اداروں کو استثناء حاصل ہے، وہ کچھ بھی آپ کے ساتھ کر سکتے ہیں، اجازت ہے، تو یہ بس استثناء حاصل ہے اس کو، ٹھیک ہے، ان ناموں کو۔ لے بھائی سبق تو ختم ہو گیا، بس اتنی سی بات تھی لڑکیوں۔ نازیہ بتاؤ، سدرا، آسان تھا یہ مؤنث کو سمجھنا؟ جی جی، مؤنث کو سمجھنا آسان ہے، میں نے یہی تو سمجھایا ہے کہ مؤنث کو سمجھنا مشکل ہے۔ اف، زندگیاں چاہیے نہیں سر، کافی آپ۔ سارے نام ہے نا، ان سب کو یاد کرنا پڑے گا ذرا۔ لو بھائی، آپ کو جو چیزیں یاد کرنی ہے وہ آپ ایک دفعہ دیکھ لیں، ادھر نوٹ بنایا نا لڑکی، قلم کاغذ قلم ہمیشہ کلاس میں آیا کرو تو ساتھ رکھو، تو آپ دیکھو گی انشاءاللہ کہ یہ آپ کے 3 سے 4 لائنیں بننی ہے اس کی، اتنا آسان ہے یہ، ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو بھیج بھی دیتا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے، یہ والا جو لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، کام آئے گا آپ کو انشاءاللہ تعالی۔ اچھا جی، اس کے علاوہ کیا تھا لڑکی؟ اس کے علاوہ کچھ تھا؟ ہم قرآن مجید کے تھوڑا پڑھ لیتے ہیں، یہ تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں، زیادہ نہیں پڑھتے یہ، ویسے آپ کو زیادہ کر دیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نے ایاک نعبد و ایاک نستعین تک پڑھا تھا، اس کا لفظی ترجمہ پڑھ لیا تھا ہم لوگوں نے؟ کہ کوئی یاد ہے کہ نہیں یاد؟ پتہ نہیں، 2 دن گزر گئے درمیان میں، 3 دن گزر گئے درمیان میں۔ نازیہ، سدرا بتاؤ کون سی آیت پڑھی تھی لاسٹ ٹائم؟ کیا لڑکیاں ہیں لکھتی نہیں ہے، میرا گلا خشک سر ہو گیا۔ اس کا ہاں بتاؤ، سر اس کا ہم نے ابھی نہیں پڑھا تھا نا کتنا پڑھا تھا ہم نے؟ سر؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین وہاں تک پڑھا تھا۔ ہاں دیکھو نا، یہ دیکھو ٹیسٹ نہ لینے کا یہ نقصان ہوتا ہے کہ یاد ہی نہیں تھا ہم نے کتنا پڑھا ہے۔ لے بھائی تمہارا ابھی ٹیسٹ آنے والا ہے آپ لوگوں کا اگلے ہفتے۔ یہ دیکھیں بھائی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا، اہدی الگ لفظ ہے بچوں، اہدی اصل میں آرڈر ہے، حکم ہے، اہدی دکھا، چلا، دونوں کے معنوں میں ہے، ہدایت دے۔ دیکھو بھائی ہدایت دینا کیا ہوتا ہے، 2 طرح سے ہو سکتا ہے، بلکہ 3 طرح سے ہو سکتا ہے۔ آپ کہیں بھائی یہ سامنے جانا، یہاں سے جاؤ، یہاں سے دائیں، بائیں سے بائیں، دائیں بائیں، دائیں بائیں، دائیں بائیں، جیسے لاہور میں راستہ دکھاتے ہیں نا، آپ کہتے ہیں بھائی یہاں سے مڑ جاؤ، دائیں بائیں مڑ جاؤ، پھر گول راؤنڈ اباؤٹ آئے گا، وہاں سے وہاں سے، یہاں سے یہاں سے، اور یہ ہے اہدے، ہدایت دینا کسی کو، ٹھیک ہے جی۔ دوسرا یہ ہے ہدایت کا طریقہ کہ آپ کو ہاتھ سے پکڑ کے نا منزل تک پہنچا دے کہ یہ ہے جی چبر جی چوک، آ گیا، یہ پکڑ لو، تو یہ ہے ہدایت۔ ہم اللہ تعالیٰ کو حکم نہیں دے سکتے، اللہ تعالیٰ کو آرڈر نہیں دے سکتے، اس لیے اس کا نام حکم سے بدل کے التجا ہو جاتا ہے اور دعا ہو جاتا ہے اس کا نام۔ تو ہم دعا کر رہے ہیں، اللہ پاک ہمیں سکھا رہا ہے، ٹھیک ہے، اب کیا کرنا ہے تم نے کہ اہدی، یہ کہا کرو اہدی، ہدایت دے، نہ، نہ کے 2 مطلب ہوتے ہیں لڑکیوں،
ना जब भी आया करेगा ना, एक का मतलब होगा हमारा, हमारे, हमारी, यानी आवर के मानों में होगा आवर लॉर्ड, रब्बना, आवर लॉर्ड, हाँ, हमारा परवरदिगार, रब्बना। और दूसरा इसका माना होता है हमें, यानी कि अज के मानों में होगा। दोनों लिख लो बच्चों, एक लफ्ज है और, ये देखो अवर, ठीक है, और दूसरा माना मैं बता रहा हूं आपको, अज। तो गाइड अस, हमें दिखा, हमें हिदायत दे। असरात, सिरात का मतलब होता है रास्ता, वो रास्ता दिखा, वो रास्ता। अलिफ लाम लगा दिया है, कोई खास रास्ता है, तो मैं कहूंगा असरात, वो रास्ता दिखा। अल मुस्तकीम, अल मुस्तकीम का मतलब होता है सीधा, सीधा रास्ता दिखा, सीधा रास्ता दिखा, जो सीधा हो, वो रास्ता जो सीधा हो। इहदे ना सिरात अल मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता दिखा। इहदे दिखा, ये अमर यानी हुक्म है रब से, हो तो इल्तिजा है, ना का मतलब है हमें या हम। बस मैं इसको ना यहाँ क्लोज कर रहा हूँ, आखिरी आयत जो है ना वो कल पढ़ लेते हैं, इसका मैं ज़्यादा नहीं पढ़ता, ठीक है। यहाँ से मैं इसको छोड़ रहा हूँ, इधर से ही ये दो कुल आपको बता दिए हैं। हरफ निदा बताया, फिर मुअन्नस की पहचान बता दी आपको, और एक आयत करीमा कुरान मजीद से आपको बता दी है, ठीक है। इंशाल्लाह ताला बाद में इसको हम आगे लेके चलते हैं। मैं चाहूँगा ज़रा अरबी से कुछ थोड़ा बहुत हम सीखें। आप मुझे बताओ थोड़ा पहले से कि युसरा के पास जो है कागज कलम है कि नहीं है, नाजिया के पास कागज कलम है कि नहीं है, सिद्रा के पास कागज कलम है कि नहीं है, किसके पास है? जी है। जी सर है। सिद्रा के पास है, नाजिया के पास भी है। युसरा चलते चलते आ गई, कहने चलो यार लगा देते हैं, हाजिर लगा लेते हैं, लेट भी आए हैं तो 25 मिनट तो कोई बात नहीं, खैर है, 5 मिनट तो पड़ा है ना। और कागज कलम लेके नहीं आना, बस बैठे रहना है, देखते रहना है, जैसे मूवी देख रहे हो कोई, क्या लड़की है, पता नहीं क्या लड़की है युसरा। ये देखो भाई, ये आपकी किताब थी जो आपने पढ़ी थी, जी आधे को ये हाथ मिला रहे हैं, तो आपने हाथ मिलाना सीख लिया, और आपने हाल अहवाल अरबी में सीख लिया, ये सीखा हुआ है। मैं जरा दोहराना चाहूंगा, आप दो लड़कियां जो हैं तर्जमे के साथ इसको पढ़ेंगी, तर्जुमा करेंगी साथ में, और पढ़ती जाएंगी। जी शाबाश, स्पीड से पकड़े, शाबाश। ये सिद्रा और नाजिया की कह रहा हूँ। जी अस, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम इस, वरहमतुल्लाह। इसमी नाजिया मसमुक। शाबाश शाबाश, तर्जुमा कर दो, तर्जुमा करो, शाबाश। अच्छा, मेरा नाम नाजिया, और आपका नाम? इसमी सिदरा, मेरा नाम सिदरा है। कैफा हाल, कै, कैसी हैं आप? बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह, मैं खैरियत से हूँ। वक, अच्छा, आगे आप पूछे ना। हाँ पूछिए। वकैफ हालु की अंत। बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक। वेरी नाइस, अब जरा खवातीन वाला करें। अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। नहीं ना, इसमी सिदरा उसके लिए मैंने मसमुक, ताली मेरा बजाई नाम थी, जब सिदरा। उसने कहा ना वालेकुम अस्सलाम, तो मैंने ताली बजाई उसके लिए, क्योंकि उसने एक लफ्ज का इजाफा कर दिया था, और हमने कहा था कि हम सलाम के जवाब में ना एक लफ्ज का इजाफा करेंगे दुआ का। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अच्छा आगे चलिए, रहमतुल्लाह। शाबाश। इसमी सिदरा मसमुक, मेरा नाम सिदरा है, आपका नाम क्या है? इसमी नाजिया, मेरा नाम नाजिया है। कैफ हालु, कैसी हैं आप? बिखैर, मैं बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। वकैफा हाल, हालिक अंत। हम्म। बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक है। अच्छा देखो, ये एक है ना कि कैफ हालो का अंत कहेंगे ना, देखो तो क्या होगा, मुज़क्कर मुअन्नस का फर्क आ जाता है। उसकी वजह हमने बताई थी आपको, कि ये देखो कि अगर तो ये काफ आता है, जैसे इस मुख, तो का बोलोगे ना तो लड़का है सामने, जैसे मस मुका, तुम्हारा नाम क्या है लड़के। लेकिन अगर इसको मैं काफ जिरकी कर देता हूं, तो मैं कहूंगा मस मुकी, तुम्हारा क्या नाम है लड़की। देखो ना, इतना क्या के की से फर्क आ जाता है। तो मैंने आपको क्या बताया था, मैंने कहा था इसको रोक लिया करो, बिल्कुल ना इसको सुकून दिया करो, कि मस मुख कैफ हालुक, तो ये लड़का लड़की दोनों के लिए हो जाएगा, ठीक है ना। इस तरह अंता भी है भाई, अंता अगर जबर लगाओगे तो लड़का ऊपर ही रहता है, हमेशा लड़के का हाथ ऊंचा रहता है। तो ये अंता है तुम ए लड़के, और अगर इसको अंती कर दिया तो तुम ए लड़की,
तो मैंने कहा था यार इसको अंत बोला करो, अंत, अंत मचा दिए तूने तो, अंत। तो ये कैफ हालुक अंत, तो ये आसान रहेगा आपके लिए। चलो भाई आगे चलो, शाबाश। हाँ जी ये पढ़ें शाबाश, और इसका तर्जुमा भी करते जाएं जी। अस्सलामु अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मिन अइन अंत, आप कहाँ से हैं? अना मिन पाकिस्तान, मैं पाकिस्तान से हूँ। हल अंत पाकिस्तानी, क्या आप पाकिस्तानी हैं? नाम, जी, अना पाकिस्तानी, मैं पाकिस्तानी। वमा, जिनसे, हाँ सही ये लफ्ज आ लिखा। गया, जिनसिया, जिनसिया। अगर एक मुश्किल लफ्ज आता है, उसका हमारे पास क्या फार्मूला होता है? जे, जिन, ऐसे जिन लिख दो जैसे जिन होता है, जिन। सी, सी लिख दो जैसे सी लिखा जाता है, जिन सी। फिर लिखो यह, जिन सी यह। ठीक है, अब यहाँ पे मिलाया हुआ, मिलाया गया है, इसलिए मैं कहूंगा जिनसी या तुक, तुक, जिनसिया तुक। जिनसिया बोलते हैं अहबाब नेशनैलिटी को, जिनसिया। ठीक है, नेशनैलिटी। ठीक है जी, अब वो पूछ रहा है तुम्हारी नेशनैलिटी क्या है? वमा जिनसियतुक अंत, और तुम्हारी नेशनैलिटी क्या है? इसको आपने लिख लिया होगा, शाबाश। अब बोलो, कैसे बोलोगी? शाबाश। वमा जिनसी या तो अंत। शाबाश। हम्म। मेरी, अना आपकी तुर्की, नेशनलिटी क्या है? हाँ हाँ, शाबाश। अना तुर्कीयुन, अना मिन तुर्किया। हाँ हाँ, मैं, मेरी नेशनलिटी तुर्की है और मैं तुर्की से हूँ। वेरी नाइस, वेरी नाइस जी। अहलन वसालन। अहलन बिकुम। वेरी नाइस, क्या बात है, ये मैं जरा इंतजार कर रहा था कि ये लड़की बोलेगी कि नहीं बोलेगी। शाबाश, वेरी नाइस। जरा इसका भी तर्जुमा कर दें आप। अस्सलामु अलैकुम। व- वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मिन अइन अंत, आप कहाँ से हैं? अना मिन मिस्री, मैं मिस्र से हूँ। हल अंती मिस्रिया, क्या आप मिस्री, क्या आप मिस्री, क्या बोलेंगे, क्या आप हाँ मिस्रिया मिसरिया है? है, हाँ हाँ, शाबाश, शाबाश। नाम, जी, अना मिस्रिया, मैं मिस्री, हाँ मिस्र, हाँ, मिस्र से मिस्री हूँ। हूँ। हाँ मिस्री हम बोलते हैं ना, व- उर्दू में तो मिस्री बोलते हैं ना, मिस्री हूँ अच्छा जी। ठीक है, मैं मिस्र से हूँ। हाँ ये तो वमा ठीक। जिन्स, जिनसी, जिनसी तू का अंत। आप मुझे नाजिया बताओ, हल्का हल्का बता दो और सच्चा सच्चा बता दो, आपने इस लफ्ज को लिखा जो मैंने इंग्लिश में लिखा, जिनसियत तो? सर मैं इस वक्त ना, इस वक्त नहीं लिखती, मैं जब बाद में आपका सुनती हूँ ना, मैं हर चीज नोट कर लेती हूँ। उसमें जब इसलिए वीडियो देखोगी? अच्छा। हाँ बिल्कुल, मैं वीडियो देखती हूँ, फिर मैं एक एक चीज नोट करती हूँ शाबाश, नहीं आपकी। नहीं, पता है मुझे, माशाल्लाह बड़े काबिल है, शाबाश। अच्छा जी। जी सर, अच्छा मैं आगे इस चल, वक्त नहीं लिखती। कोई मसला नहीं, शाबाश। आगे मे- जी। मेरी नेशनलिटी, हम्म। सर इसका क्या बताया था, मेरी नेशनलिटी हाँ या तुम्हारी किधर से है? नेशनैलिटी क्या है, तुम्हारी नेशनैलिटी क्या है? अच्छा, अच्छा, आपकी नेशनलिटी क्या है? अना सूरिया, अना मिन सूरी, अना मिन सूरिया। मेरी नेशनलिटी सूरिया है और मैं सूरिया से हूँ। हाँ शाम को अह- बोलते हैं, शाम। अहलन वसहलन। अहलन वसालन। अहलन बिकुम। वेरी नाइस, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। अच्छा ये सब जरा पढ़े, शायद तर्जुमा करें, साथ साथ करते हैं। बाप शुरू अस्सलाम करें। वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम। अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाजा आखी हुआ मुदस्सर, हाँ मुदरसा। ये मुदर्रिस लिखो जरा, मुदर्रिस कहते हैं यार, आसान सा लफ्ज है मुदर्रिस। सिद्रा आप तो लिख रही हो ना युसरा? मो जी। दर, इसको ऐसे लिखो, मो दर और रिस, मुदर्रिस। आपकी जुबान अच्छा 12 दफा बोलोगी ना, ये एकदम ये पक्का हो जाएगा आपकी ज़हन पे, कभी नहीं चेंज होगा आपसे। मुदर्रिस। मुदर्रिस, हाँ हुआ मुदर्रिस। क्या तर्जुमा हुआ इसका? शाबाश, तर्जुमा सर करो। मुदर्रिस कौन होता है यार? मैं, मुदर्रिस उर्दू का लफ्ज है लड़की। हाँ, मुदरसा। नहीं नहीं, मुदर, अच्छा हुआ का मतलब क्या है? हुआ, हुआ कुल का मतलब, हुवल्लाहु अहद। हाँ हुआ, सर नहीं हुआ, पता मुझे। हुआ का लिख लो, शाबाश। हुआ का मतलब होता है ही, वो, वो।
تو کہیں ہاذا اخی، دس از مائی بردر، یہ میرا بھائی ہے، ہوا مدرس، وہ ٹیچر ہے، ٹھیک ہے، ہی از اے ٹیچر، اچھا اہلاً و سہلاً، خوش آمدید، آگے پڑھیں شاباش، یہ پڑھیں، سر میں پڑھوں؟ جو بھی جس کی باری ہے ہاذا شاباش. صدیق، ہاں ہاں. ہاذا صدیقی ہوا مو- مندس، مہندس، مندس، مہندس، شاباش. اچھا، حاضر صدیقی کا معنی کیا ہے؟ ہاں، ہاذا صدیقی. صدیقی، صدیقی یار، یہ صدیقی ہے، صدیقی کا مطلب ہے میرا دوست ہے، صدیقی صاحب نہیں. اچھا ہاں، یہ میرا دوست ہے، مہندس ہے، انجینئر ہے، یہ انجینئر ہے، اہلاً و سہلاً، خوش آمدید. چلو اس کا ترجمہ تو کر دو، مع السلامہ کا. مع السلامہ، اللہ حافظ، مع السلامہ، اللہ حافظ. ویری نائس لڑکی، ویری نائس. اچھا یہ دیکھو، یہ بھی اسی طرح کا ہے کہ کہتی ہے ہاذی اختی، یہ میری بہن ہے، ہیا طبیبہ، تو ہیا کا معنی کیا ہوگا؟ طبیب کا مطلب ہے ڈاکٹر، ہیا کا مطلب کامن سینس میں کیا ہوگا؟ ہاں ہیا، پہلے تھا ہوا، یہ اس کا الٹ ہے نا یار، کیسی لڑکی ہے، ہیا، ہیا کا مطلب She. کیا ہوگا؟ شی، ویری نائس، اس کا مطلب ہے شی، اور ہوا کا مطلب تھا ہی. تو ہی طبیبہ، شی از اے ڈاکٹر، اہلا و سہلا، خوش آمدید. حاضی صدیقتی، شی از مائی سہیلی. ہی طالبہ، شی از اے اسٹوڈنٹ، اہلا و سہلا، مع السلامہ، مع السلامہ. تو یہ نئے لفظ، اس میں ایک دو لفظ ہی نئے ہیں جو آپ نے نہیں پڑھے، باقی تو سارے ہی آسان ہیں انشاءاللہ. تو کون سا لفظ نہیں آ رہا جو ہم نے لکھا ہے آج؟ کون سا لفظ نہیں آیا؟ اختی، میری بہن کو کہتے ہیں اختی. ہاں، اختی نازیہ کہاں ہو؟ اختی نازیہ کیف حالک؟ اختی نازیہ مسموک، تمہارا نام کیا ہے بسنتی؟ اختی، ایسے کہیں کریں گے. اور طبیبہ کا مطلب ڈاکٹر ہوتا ہے، ڈاکٹر. ہاں، حاذی اختی طبیبہ، یہ میری بہن ہے ڈاکٹر. اچھا، صدیقتی، یا صدیقتی، ابھی یا سکھایا تھا نا، تو آپ نے نازیہ کو بلانا ہے، ہیرا نے اس کو کیا نام ہے اس کا، یسرا کو بلانا ہے، ہیرا بھی ہے نا، وہ آئے گی بعد میں آئے گی. تو وہ ہے یا ہیرا، حاضی صدیقتی، یہ میری کیا ہے، دوست ہے، سہیلی ہے، صدیقتی. تو یہ الفاظ لکھ کر نازیہ بہتر ہے کہ آپ یہاں لکھا کرو تو بہتر ہے، ٹھیک ہے، یہ اچھا رہے گا. اب میں اوکے ذرا نازیہ سے بات اوکے. کرتا ہوں. نازیہ کہاں گئی؟ نازیہ ہے، اچھا یسرا چلی گئی. اچھا نازیہ سنو ذرا. جی سر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صباح الخیر. کیا کہہ رہے سر؟ صباح الخیر. صباح الخیر، صباح صباح الخیر. النور، صباح النور، صباح مساء النور، الخیر. مساء النور. اسمی اسد اللہ، ما اسمک؟ اسمی نازیہ. نازیہ، ماشاء اللہ، اسم جمیل. مم. مم. كيف حالك يا نازية؟ انا بخیر سر. ما شاء ما الله. اسمك؟ ما ها كيسي اوہ سوری، ها وكيف؟ ها كيف أنت؟ كيف بخير انت؟ بخير بخير بخير، الحمد لله الحمد لله. أنا من بيشاور. من أين أنت؟ انا من انا انا من اٹک. ما شاء الله ما شاء الله، جميل جدا، ما شاء الله. يا أنت باكستانية؟ انا نعم. انت پاکستان. أنا نعم، نعم ہاں. نعم نعم اچھا نعم. نعم، نعم. جمیل نعم جی. جمیل، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. شکران، شکران کا نہیں سکھایا آپ کو، آپ کو اور سکھایا مع السلامہ. مع السلامہ، مع مع السلامہ، السلامہ. مع مع السلامہ. السلامہ، مع مع السلامہ. السلامہ کا جواب مع السلامہ. السلامہ ہی ہے. اچھا آج کے بھی ایک دو لفظ آج کے بھی سیکھ لیں. آج کا جو لفظ ہے وہ ہے شکران. شکران کا مطلب کیا ہوتا ہے ویسے؟ شکران کا مطلب ہے شکریہ. سدرا دیکھو، شکران کا مطلب ہوتا ہے شکریہ. کوئی بھی آپ کو شکریہ بولے، آپ نے جھٹ پٹ کہنا ہے عفوان. کوئی بھی آپ کو شکران بولے نا، آپ نے کہنا ہے عفوان. یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی آپ کو سلام کرے، السلام علیکم، اور السلام کا جواب نہ دے، اتنا برا مانا جاتا ہے. تو کوئی آپ کو کہے نا شکران، آپ نے کہنا ہے عفوان. نہیں نہیں جی، ایسا نہ کریں، شکریہ عفواً. نہیں جی، عفوان، شکران، عفوان، شکران، عفوان، یہ پکا کر لیں، پکا. اس کو شکران کے بعد عفوان کہا کریں گے ہم لوگ.
اس کو نہیں بھولنا آپ نے. اچھا یہ شکرن کا لفظ ہو گیا. اور اگر آپ نے بولنا ہو آئی ایم سوری، آئی ایم سوری، آئی ایم سوری تو بہت بولا جاتا ہے. آپ نے کہنا ہے انا، انا کا مطلب میں، آصفہ، انا آصفہ، انا آصفہ، آئی ایم سوری، انا آصفہ، آئی ایم سوری. اس کا جواب بھی سنیں، جواب ضرور دیا کریں. جب بھی کوئی آپ کو ایسا بولے آپ نے کہنا ہے لا باس، لا باس، لا باس، لا باسا یا لا باس دونوں ٹھیک ہے. انا آصفہ لا باس. صدا شکران. عفوا. انا آصفہ. لا بأس. جمیل جدا. نازیہ شکران. عفواً. عفواً کہہ دیا ظالمہ. او عفواً. سوری سر. ہاں عفواً. عفواً، ایسے عفواً این پہ زبر لگائے. اچھا دیکھو میں اسی لیے کہتا ہوں، یہ آپ کو لگ رہا ہے جیسے میں آپ کو ویسے بتا رہا ہوں. دیکھو طریقہ، یہ طریقہ یہ میں آپ کو فارمولے سکھا رہا ہوں اصل میں. اگر کسی چیز کا تلفظ، دیکھو سکھو، سنو ذرا، بہت اہم بات ہے. اگر آپ کو تلفظ ٹھیک کرنا ہے، کبھی دیکھو لوگوں دیکھو لوگ. اچھا اگر آپ دیکھو نا کہ کسی لفظ کا تلفظ آپ کو ٹھیک کرنا ہے، ہمارے پاس دو طریقے ہوتے ہیں لڑکیوں. ایک تو یہ ہے کہ زبر زیر لگاؤ. دیکھو میں نے یہاں پہ بہت سارے زبر زیر لگا دیے ہیں صرف یہ واضح کرنے کے لیے کہ یہ لفظ کو صحیح تلفظ سے پڑھو، ٹھیک ہے نا. آپ کو یہ بتانے کے لیے میں نے آپ کو زبر زیر لگا دیا. لیکن یہاں ایسا مسئلہ ہے، جیسے نازیہ کو میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ کو کہ ہمارے زبر زیر کبھی ٹھیک نہیں ہوتے. یہ بالکل غلط فہمی ہے ہمارے لوگوں کو کہ ہم زبر زیر سے جو ہے نا لفظ تلفظ صحیح پڑھ لیں گے. کبھی نہیں صحیح پڑھ سکتے، ٹھیک ہے. اس لیے بہتر یہ جو جدید طریقہ ہے پڑھنے کا وہ یہ ہے کہ آپ عربی کو فوراً انگلش میں لکھ لیں، رومن میں لکھ لیں. جیسے ہم میسج کرتے ہیں کسی کو، آپ کچھ بھی کہہ دو، آپ میسج میں کچھ بھی لکھ دو، اپنی بہن کو، اپنے بھائی کو لکھو کہ آتے ہوئے بینگن لے آنا. اب بینگن کی کوئی اسپیلنگ نہیں ہے لیکن آپ بینگن لکھ دیتی ہیں اور وہ آگے سمجھ بھی لیتا ہے. تو اس کیوں سمجھتا ہے، کیوں آپ رومن میں لکھتی ہیں اور کوئی بھی غلط نہیں پڑتا. آپ نے بھی ایسے تلفظ کو آپ نے رومن میں لکھنا ہے، اور لیکن اس کا یہ طریقہ ہوگا ڈکشنری کے انداز میں لکھیں آپ. ڈکشنری کا یہ ہوتا ہے، فائدہ ہوتا ہے کہ آپ نا اس میں درمیان میں ڈیشز لگاتے ہیں. جیسے آ سی فا، اس کو ایسے لکھا آپ نے، تقسیم کیا کریں گے آپ، آ سی فا ایسے لکھا کریں. تو یہ میں کو بار بار کہتا ہوں، یہ ضرور اس کو پریکٹس کریں. پہلا میرا سبق یہ ہوتا ہے کہ رومن میں لکھو. لوگ غلطی سے یہ سمجھتے ہیں کہ یار شاید ایسا نہ ہو کہ انگلش میں لکھیں گے تو عربی کیسے یاد کریں گے، ہم تو عربی سیکھنے آئے ہیں، انگلش تھوڑی سیکھنے آئے ہیں. اور یہ غلط فہمی ان کو مار دیتی ہے اور ہمیشہ غلط تلفظ بولتے رہتے ہیں. تو آپ عربی میں لکھیں اور انگلش میں لکھیں، عربی آپ کو خود بخود آ جائے گی، خود بخود آئے گی، آپ کو سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے عربی. تو یہ یاد رہے گا نا نازیہ اور صدرا کو، یہ نصیحت یاد رہے گی نا. جی سر. یہ کبھی بھی عفواً کل آپ سے. کو کبھی بھی غلط، ہاں کبھی بھی غلط نہیں رہے گا آپ کا. اب میں آپ کو کہوں نازیہ بتاؤ مجھے انا آصفہ، کیا جواب ہے؟ انا آصفہ. جواب کیا ہے اس کا؟ نہیں پتا ہوگا نا. دیکھو اب نہیں. حدیث پاک میں آتا ہے کہ قیدوا العلم بالقلم، علم کو قلم سے قید کر لو. ابھی میں نے آپ کو ایک پرندہ آیا، طوطا آ گیا آپ کے گھر میں، تو آپ جانے دیتی ہیں اس کو؟ فوراً پکڑ لیتی ہیں. میری بیگم تو فوراً دوپٹہ ڈال دیتی ہے اس کے اوپر. کوئی طوطا آتا ہے نا ہمارے گھر میں طوطے بہت زیادہ ہیں، تو اس کے پیچھے نا اور طوطے آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو جب وہ آتے ہیں نا میری بیگم فوراً سے دوپٹہ ڈال دیتی ہے ان کے سامنے. تو جانے نہیں دیتی. یہ قید کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. آپ مہربانی کریں کہ جب بھی آپ کو لفظ دیا جائے نا فوراً اس کو لکھ لیا کریں. یہ طریقہ بہتر رہے گا. یہاں لکھا کریں لڑکی، ورنہ بھول جائے گا آپ کو اس طرح یہ تلفظ. ہاں اور دوسرے سنیں. کلاس میں پھر آپ کو یاد ہی نہیں رہتا نا. اچھا نہیں ہے. میں ذرا سدرا سے بات کر لیتا ہوں. سدرا بتاؤ. شکران. عفوا. انا آصفہ. لا بأس. لا بأسا. ویری نائس. جمیل جدا. چلیے انشاءاللہ کل یہ پھر دوبارہ ہم اس کو دہرائیں گے. اور آج دہرائی ہو گئی یار، 3 دن چھٹی بہت لمبی ہو جاتی ہے. تو یہ لڑکیاں جو ہے نا یہ گم گام جاتی ہے. وہ کومل بھی نہیں ہے، اور یہ یسرا آئی مہمانوں کی طرح چلی گئی بغیر سلام کیے. زیادتی کرتی ہے. تو آپ ایسا نہیں کریں گے انشاءاللہ. کل ٹائم پہ آئیں گے انشاءاللہ تعالی. سلامت رہیں اب آپ. کل ملتے ہیں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.